जम्मू बठिंडी हानी गैंग जो रैकेट चल रहा है, इसका जो किंग पिन है, मैन अक्यूज्ड है, उसे पुलिस ने गिरफ्तार किया है, सरवाल के अंदर दबोचा है। ये एक ही घर के 5 लोग मुलव्विस हैं, जिसमें कि 2 जुवेनाइल बताए जा रहे हैं, यानी कि कम उम्र नाबालिग लड़के हैं, और एक औरत, उसकी बेटी और उसका शोहर, जो मैन अक्यूज्ड किंग पिन बताया जा रहा है, जो फरार था। अभी इंफॉर्मेशन मिली है कि जम्मू कश्मीर पुलिस और जम्मू पुलिस ने इस अक्यूज्ड को दबोच लिया है। कार्रवाई इन पे जारी है और सरवाल चौकी में भी जो है वो इनके खिलाफ FIR रजिस्टर्ड हुआ है। हालांकि इन्होंने एक पुलिस वाले के साथ भी इसी तरीके से जो है वो एक कानूनी और घटिया हरकत करने की कोशिश किया है। उसे घर पे बुलाकर डरा धमका कर उसे लूटा है। उसने अपनी कंप्लेंट भी डाली है और उस पर भी जो है वो एक्शन हुआ है। फिलहाल के तौर के ऊपर कुछ और भी इसमें मैन अक्यूज्ड हैं, जिनकी लगातार छानबीन चल रही है और जम्मू कश्मीर पुलिस उस मामले में लगातार सख्ती के साथ रवैया अख्तियार कर रही है। ख़वातीनो हज़रात, मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि ये कोई छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ा मामला है। इसमें तकरीबन कई सारे लोग मुलव्विस हैं। एक ही घर से बाप, बेटी और माँ, बेटा और उसके कुछ अपने करीबी रिश्तेदार एक लड़की को ये जो है वो आगे रखते हैं। वो फ़ोन पे बात करके बुलाती है, घर पे चाय ऑफ़र करते हैं, किसी को बुलाया जाता है, उसके बाद उसे जो है वो अपनी दरिंदगी का, अपने जो लूट खसूट है उसका हिस्सा बनाकर उसे लूटा जाता है। ये मामला यहीं पे ख़त्म नहीं होता है। इन्होंने पुंछ के एक हाजी हैं तसद्दुक साहब, उनको लूटा, इशफाक साहब को लूटा, उनके मैंने इंटरव्यूज़ भी किए हैं। अब एक पुलिस का भी जवान बताया जा रहा है जिसके साथ ये मामला पेश आया है, और इसी शहर के अंदर कई सारे और भी लोग हैं। ये एक बहुत बड़ा रैकेट है जो जम्मू के अंदर काम कर रहा था। ये रैकेट जो है ये पुंछ से होते हुए जम्मू पहुंचा है और जम्मू बठिंडी में लोकेशंस बदल बदल कर काम कर रहा था, और ये लोग अपने रिश्तेदार डुप्लीकेट पुलिस के ऑफिसर्स बता रहे थे, यानी कि पुलिस के ऑफिसर्स को अपना रिश्तेदार बता रहे थे। और वो जो मैन लड़की इसमें एक्यूज बताई जा रही है, वो कई पुलिस के बड़े ऑफिसर्स का नाम देती थी कि मेरी शादी हो रही है उनसे, वो मेरे शौहर हैं। कई सब का नाम दिया गया है कि मेरी उनसे शादी होने जा रही है, और कई जगहों पे अपने बाप को पुलिस का SHO बताकर लोगों को लूटा गया है। इतना ही नहीं, बल्कि इस पूरे मामले में जो है वो कई सारे लोगों को घर पे चाय ऑफर कर चाय पिलाकर उन्हें जो है वो वक्ती तौर बेहोश कर उनसे पैसा लूटा गया है। यहाँ पर एक FIR नहीं लगी, बल्कि कई सारी FIR रजिस्टर्ड हुई हैं। एक ही घर के एक ही शख्स के 2-2 नाम रखे हुए हैं, एक ही औरत ने अपने 2-2 नाम बदल कर रखे हुए हैं, और बुलाना, उसके बाद उन पे अटैक करना, नोकीले हथियारों से उनके ऊपर लूट खसूट करनी। और इस मामले में पुलिस ने सख्ती के साथ संज्ञान लिया है और कई सारे जो अपराधी हैं उन्हें अब जम्मू कश्मीर पुलिस दबोच रही है। दोस्तों, इस वीडियो को शेयर कर दो, इसलिए शेयर कर दो कि अगर कोई और विक्टिम है वो भी सामने निकल कर आए और वो भी बात करें। एक शख्स के 10 लाख लूटे, 4,10,000 रुपया वापस किया गुरसाई पुलिस स्टेशन के अंदर, और बाकी 6 लाख रुपए ऐसे ही हैं। और ये एक सिंगल रैकेट है जिसके अंदर अलग अलग जगहों पे काम चल रहा था। अभी सरवाल पुलिस स्टेशन को वेल डन, जम्मू कश्मीर पुलिस जिंदाबाद। इन लोगों ने हमारी इज्जत को बचाया है और कई सारे जो आम शहरी हैं उन्हें भी बचाने में एक बड़ा रोल प्ले किया है। दोस्तों, ये कोई छोटी बात नहीं है। आप देख लो, जम्मू के बठिंडी के अंदर हो रहा था ये, और दुख और अफसोस की बात यह कि ये अपने आप को शरीफ साबित करते थे, पर जो कि ये थे नहीं, इसलिए क्योंकि इन्होंने लोगों को लूटने की कसम खा रखी थी। एक औरत जो बिल्कुल इंतहाई शरीफ बनकर फ़ोन पे प्यार मोहब्बत से बात करके बुलाती थी, घर में चाय रखकर उसे ऑफ़र की जाती थी, वो जैसे चाय पीने लगता था बाकी लोग बाथरूम से, लॉबी से, कमरे से निकल आते थे। बता जी यहाँ क्या कर रहा है, उठ ऊपर ऊपर उठ, यहाँ पे क्या कर रहा है, हमारी लड़की के साथ गलत करने आया है, अभी पुलिस को बुलाएंगे, अभी ये करेंगे, बता तेरा अकाउंट नंबर क्या, निकाल अपना फ़ोन। वो सामने वाला इंसान डर जाता था, अल्लाह के लिए यार मुझे छोड़ दो, माफ़ कर दो यार, मेरा वीडियो मत बताओ, अच्छा मुझसे पैसे ले लो, अच्छा मेरी जान छोड़ दो, अच्छा मुझसे गुनाह हो गया, बता कितने अकाउंट में पैसे हैं, हाँ जी 4 लाख है, करो जी ट्रांसफ़र, डालो जी 2 लाख फलां साहब को, 2 लाख फलां साहब को, 1 लाख रुपया साहब को, चल जी बना इसकी वीडियो फिर से, बता तो अपनी मर्जी से आया था, हाँ जी मैं अपनी मर्जी से आया था, अपनी मर्जी से तुमने यहाँ पे गलत किया, हाँ जी मैंने अपनी मर्जी से गलत किया, अब तुम कुछ चाहते हो, नहीं जी कुछ नहीं चाहता हूँ, फिर क्या चाहते हो जनाब, मैंने इस लड़की को इसकी इज्जत
جو بنتی تھی وہ پیسے دے دیے, ٹھیک ہے جی نکل جائے یہاں سے. اگر تو نے اب باہر جا کے بولا ہم ویڈیو وائرل کر دیں گے, یہ کام تھا ان کا. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ باپ بیٹا مل کر ماں اور بہن سے یہ کام کروا رہے تھے. شرم کی بات ہے یار, اس سے بڑا شرم کیا ہو سکتا ہے بھائی, کہ ماں بیٹا مل کر جو ہے وہ بہن اور بیٹی سے یہ کام کروا رہے تھے, اور وہ اپنا لائف سٹائل بہت لگژری بتا رہے تھے, بڑا لگژری لائف سٹائل جناب, کہ ہمارے پاس ہی بڑا پیسہ ہے. جو وکٹمز مجھ سے ملنے آئے انہوں نے مجھے بتایا, میں نے ابھی ایک گھنٹے پہلے ایک وکٹم کا انٹرویو کیا, حاجی تصدق صاحب کا, جو پہنچ کے میرے پاس آئے, وہ انہوں نے انٹرویو دیا. اب پولیس کاروائی تو کر رہی ہے, ایف آئی آر رجسٹرڈ ہو چکا ہے, لیکن دکھ کی بات یہ ہے کہ انہوں نے اس پورے شہر کے اندر کئی سارے لوگوں کو جو ہے وہ اس طریقے سے اپنی اس جھانسے کا شکار بنایا ہوا تھا. میں تو مبارکباد پیش کروں گا جموں کشمیر پولیس کو کہ جنہوں نے ان لوگوں کے خلاف بڑے سختی کے ساتھ کام کیا ہے. ابھی کچھ لوگوں کی اور بھی گرفتاریاں اس میں ہو سکتی ہیں. یہ کوئی سنگل ایک خاندان نہیں ہے, ایک گھر نہیں ہے, اس میں کئی سارے لوگ اور بھی ملوث ہیں جو اس طریقے کی حرکتوں کو انجام دے رہے ہیں. اور یہ لوگ بہت مزے ہوئے کھلاڑی ہیں, یہ بڑے زبردست طریقے سے گیم کھیل رہے تھے. جناب آپ کو میں یہ بتانا چاہوں گا دوستوں, انہوں نے سرپنچ کو لوٹا, انہوں نے پنچ کو لوٹا, پولیس والے کو لوٹا, کسی کو نہیں چھوڑا. جہاں جہاں اچھے لوگ ملتے گئے انہیں لوٹتے گئے ہیں. دو چیز کے نام پہ لوٹنا, ایک تو گھر میں آ جاؤ جی ہم مکان بیچ رہے ہیں, پلاٹ آپ کو دے رہے ہیں. دوسرا یہ جی کہ آپ گھر پہ اگر آ گئے, آپ کو دبوچ لیا, وہاں پہ ڈنڈے لے کے آ گئے, ہاں جی تو میری لڑکی کے ساتھ غلط کرنے آیا ہے, حرامزادے اٹھ جا, میں تجھے پولیس میں دے دوں گا, تو غلط لڑکا ہے, تو یہ ہے, تو وہ ہے. وہ سامنے والا ڈر جاتا تھا, پاؤں میں گر جاتا تھا, ارے اللہ کے لیے مجھے بدنام مت کرو, مجھ سے پیسہ لے لو. 1 2 4 یہ دھندا بنا لیا, یہ بزنس بنا لیا. اب 1,85,900 روپیہ جو ہے وہ اکاؤنٹ میں پتہ چلا. تاہم جو میرے پاس سورسز کی جانکاری کے مطابق یہ کہ اچھا ہیوج اماؤنٹ کی ٹرانزیکشنز ان کے ڈیفرنٹ اکاؤنٹس میں ہوئی ہے. اس کے بعد دھارا ان پہ کئی ساری جو ہیں وہ پولیس اسٹیشن میں بٹھنڈی میں لگا دی ہیں, اور وہاں کے جو پولیس انچارج ہیں شکیل صاحب, انہوں نے دبا کر ان کے خلاف کارروائی کی ہے. اور جو ہمارے ایس ڈی پی او صاحب ہیں انہوں نے بھی کارروائی کی ہے, ایس ایس پی جموں نے کارروائی کی ہے. اور یہ ایک بہت بڑا ریکٹ جموں کے شہر میں چل رہا تھا. آج نروال پولیس اسٹیشن کے اندر بھی کارروائی ہوئی ہے. اس معاملے میں نروال کے پولیس تھانے نے بھی ایک مین کنگ پن اکیوزڈ کو گرفتار کیا ہے. مسلسل ان کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں. اور اتنا ہی نہیں بلکہ یہ لوگ ایک لمبے عرصے سے ان تمام چیزوں میں ملوث تھے, ان تمام ایکٹیویٹیز میں ملوث تھے. ارے شرم آنی چاہیے, باپ بیٹا مل کر ماں اور بیٹی سے یہ کام کروا رہے ہیں. لعنت ایسے پیسے کو, لعنت اس طریقے کی چیز کو کہ آپ اپنے بیٹی اور اپنی ماں کی عزت کو, اس کی عزت نفسی کو نیلام کر رہے ہیں, اور شرع عام لوگوں کو بلا کر ڈرا رہے ہیں, دھمکا رہے ہیں, پیسہ لوٹ رہے ہیں. کیا سوچتے تھے کبھی پھنسیں گے نہیں آپ؟ کیا سوچتے تھے کبھی پکڑے نہیں جاؤ گے؟ اب ایک وکٹم سامنے نکل کر آ رہا ہے. ایوری سنگل وکٹم جو ہے وہ اپنی گواہی دے رہا ہے کہ ان کے ساتھ غلط ہوا ہے. ہر ایک عام شہری گواہی دے رہا ہے کہ ان کے ساتھ غلط ہوا ہے. صرف اتنا ہی نہیں بلکہ جموں کے بٹھنڈی میں جب یہ سب ہو رہا تھا اس وقت میں بھی کئی سارے لوگوں نے ان کی شکایتیں درج کی تھیں, اور اس کے بعد پولیس نے اپنے کان چوکنے کر لیے تھے. پولیس نے جب انٹرنل سورسز کے اوپر انویسٹیگیشن شروع کی تو محسوس ہوا کہ چوری کھسوٹی اور لوٹ ڈکیتی ہو رہی ہے, اور اس ڈکیت گروپ کو جو ہے وہ بٹھنڈی کا جو ہے اس کو بے نقاب کیا. اب آپ لوگ ویڈیو کو شیئر کرو اور اپنی رائے لکھو, اور اس حوالے سے کوئی بھی اپڈیٹ آتی ہے تو ہمیں بھی بتاؤ تاکہ ہم بھی ان کے خلاف ڈیمانڈ کریں کارروائی ہونی چاہیے.